दो तसव्वुर। रिश्ते और ताल्लुक में फ़र्क है। रिश्ते में कोई आदमी आपका वालिद है, कोई भाई है, कोई बहन है, कोई बेटा है, वो रिश्ते में ठीक है, वो आपका रिश्ते में बहन है। लेकिन आपका ताल्लुक कैसा है इससे? रिश्ता यानी जैसे हम रिलेशन और रिलेशनशिप में जो फर्क, आप यूं समझ लें, अब रिश्ते में एक बंदा जो है वो भाई है आपका, लेकिन आपका ताल्लुक अगर अच्छा है तो आप साथ बैठना चाहेंगे, उसकी सुनना चाहेंगे, उसको कुछ से शेयर करना चाहेंगे, वो अपनी बात आपसे कहना चाहेगा, उसके मामलात आपके इल्म में होंगे, आपकी सपोर्ट उसे अनकंडीशनली अवेलेबल होगी, वो आपसे मशवरा ले सकेगा, आप उसकी इंटेलेक्चुअल जो भी उसकी उसका लेवल है उससे फैज़ उठा सकेंगे, आप उसकी मोहब्बत को एक्सपीरियंस करेंगे, वो आपके आपसे ताल्लुक में एक खुशी महसूस करेगा। तो ये है ताल्लुक के, ताल्लुक का मतलब ये है कि दोनों के लिए एक दूसरे की तवक्कुआत अहम हो जाएं, लेकिन दोनों एक दूसरे से गैर ज़रूरी तौर पर तवक्कुआत लगाना भी ना चाहें। मतलब मैं दूसरे से हाई एक्सपेक्टेशंस लगा भी नहीं रहा, लेकिन दूसरे की एक्सपेक्टेशंस जो भी हैं मुझसे उनको मैं बड़ी वैल्यू देता हूँ, मेरे लिए बड़ी मैटर करती हैं। ये है रिलेशनशिप का एक बड़ा आगे की सतह। तो मसला ये हुआ है कि जब हम फैमिली टाइम को और फैमिली को और फैमिली एक्सपीरियंस को इसको ठीक से समझ नहीं पाते और इस पे काम नहीं कर पाते और इसको ड्यू वैल्यू नहीं दे पाते, तो फिर होता क्या है? चार पांच लोग एक मकान में रह रहे होते हैं, वो रिश्ते में एक दूसरे के बहन भाई अम्मी अब्बा मियाँ बीवी होते हैं, और एक लॉजिस्टिक सपोर्ट अगर चाहिए होती है तो एक दूसरे के लिए दे देते हैं, लेकिन एक इमोशनल मोरल इंटेलेक्चुअल सपोर्ट एक दूसरे के लिए अगर कभी ज़रूरत होती है तो वो बड़ी मुश्किल होती है उसमें, कि एक दूसरे यानी तुम्हारे जहन से मुझे फ़ायदा हो, मेरे जहन से तुम्हें फ़ायदा हो, मेरी दुआओं से तुम मुस्तफ़ीद हो, तुम्हारी दुआओं को मैं अपने कानों से सुनूं अपने हक में, तुम्हारे कंधे से कभी मैं लगूं और ये हग मुझे मिले कभी। मतलब एक दूसरे का जो टच है, एक दूसरे की जो मोहब्बत है, एक दूसरे के जो एक मोरल सपोर्ट है, एक साइकोलॉजिकल कह लीजिए कंफर्ट है, उसको इंसान इंजॉय करता है, एक्सपीरियंस करता है, और वो उसकी अपनी नफ्सियाती सेहत के लिए बड़ी गैर मामूली चीज़ होती है। इसमें एक और कॉन्सेप्ट समझें कि घर और मकान एक चीज़ नहीं होती। मतलब ऐसा लगेगा जैसे हम मकान में रहते हैं, हाउस और होम एक चीज़ नहीं होती। मकान जो है ना, वो एक एक कंक्रीट का स्ट्रक्चर है ना, जिसके अंदर कुछ कमरे हैं, उसका कोई आर्किटेक्चरल डिजाइन है, उसके कुछ दरवाजे खिड़कियां हैं, उसके कुछ उसमें वॉशरूम है, किचन है, लाउंज है, स्पेसेस हैं उसमें, वो फिजिकल स्पेसेस है ना। लेकिन घर क्या होता है? घर का एक इथॉस होता है, घर की एक फील होती है, घर की एक हर घर की अपनी एक पोएटिक सेंस होती है, हर घर की अपनी एक कह लीजिए फिजा होती है, और उसके अंदर एक एहसास ताल्लुक होता है। और असल में घर मैं अगर कभी घर को डिफाइन करूं तो अ, वो माहौल जहां मेरे अपने इतने करीब हैं और इतना एतमाद कर पा रहे हैं कि एक दूसरे की नफ्सियाती सेहत का तहफ़्फ़ुज़ करने की जिम्मेदारी उन्होंने कबूल कर रखी है। यानी एक दूसरे की साइकोलॉजिकल हेल्थ को सिक्योर करने, प्रोटेक्ट करने, बल्कि उसको स्ट्रेंथन करने की एक म्यूचुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी बाय द वर्च्यू ऑफ क्लोज रिलेशनशिप एंड अ वेरी कह लीजिए ब्यूटीफुल बॉन्डिंग, जिसके अंदर एक म्यूचुअल ट्रस्ट है, जिसके अंदर एक एक ताल्लुक का एक एहसास है, जिसके अंदर एक दूसरे के साथ एक मोहब्बत का एक माहौल है। उसके अंदर आप उसको जब अचीव कर पाते हैं, और जहाँ पर उस घर में रहने वाले चार छह लोगों की नफ्सियाती सेहत महफूज हो पा रही है हुस्न ताल्लुक की बरकत से और बाहिमी एतमाद की बरकत से, जिसे हम म्यूचुअल ट्रस्ट कहते हैं, तो हम इसे कहते हैं कि ये घर है। तो इस वक्त हुआ यह है कि बहुत से लोगों ने अपने मकान को अच्छा बनाने के लिए जितनी स्ट्रगल की है, अपने घर की एक्सेलेंस को अचीव करने के लिए उस दर्जे की मेहनत और तवज्जो और फिक्र नहीं की। यानी उन्होंने सोफे जितनी मोहब्बत से डलवाए हैं, या उन्हें मतलब किसी फ्लोर पे
اگر اسکریچ آ جائے یا دیوار پہ اگر کوئی اسکریچ آ جائے تو اس پہ جتنا دکھ ہوتا ہے وہ اپنے گھر کے کسی بندے کے دل کو جو وہ ہرٹ کرتے ہیں تو اس کا انہیں اتنا دکھ نہیں ہوتا. کہ مطلب میری بہن کو یا میری بیوی کو میری بات سے جو دکھ پہنچا ہے اس پر وہ اتنے سینسٹیو، اتنے مطلب میری بات سے میری بہن جو ہے وہ دکھی ہوئی ہے، یا میری فیملی جو ہے وہ میرے رویے سے پریشان ہے، یا ہم یعنی اس کو وہ جو سائیکولوجیکل کمفرٹ ہے نا وہ میں دے نہیں پایا اور لے نہیں پایا. تو اس کا جو یعنی اس کا جو دکھ ہے نا، یعنی اگر کسی کے مکان میں کسی واش روم کا ایک ٹیپ جو ہے خراب ہو جائے تو جتنی پریشانی وہ محسوس کرے گا، اس کے مکان میں رہنے والے 4 آدمیوں کے مزاجوں میں اگر کوئی گڑبڑ ہو جائے تو اس سے وہ اتنی پریشانی محسوس نہیں کرے گا. تو یہ ہمارا ایک مسئلہ ہے. تو یعنی میں چاہتا ہوں کہ اس پہ ہم سوچیں کہ رشتے اور تعلق کا فرق اور مکان اور گھر کا فرق، ان دونوں کو سمجھے بغیر ہم فیملی لائف کی میننگ فلنس کو دریافت نہیں کر سکتے. یعنی رشتے اور تعلق مطلب ہم چونکہ اس آدمی سے رشتے میں ہیں تو ہم یہ اسیوم کرتے ہیں کہ بھئی وہ رشتے میں چونکہ میرا شوہر ہے یا بھائی ہے یا بہن ہے تو بس صحیح ہے، بس کافی ہے. اب وہ مطلب لیکن اس کے اندر ایک خوبصورتی، یعنی ایک تعلق کی خوبصورتی اور تعلق کی گہرائی اور تعلق کی معنویت، اس کے لیے کام کرنا پڑے گا. وہ ایسی نہیں ہو جائے گی، اس کے لیے توجہ دینی پڑے گی، اس کے لیے اپنے مزاج کے اوپر ایک چیک رکھنا پڑے گا، اس کے اندر دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا. تو مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جب ہم فیملی کو اور فیملی ٹائم کو اور اس سے متعلق جو بھی کہہ لیجئے ضروری ہمارا فہم ہے، جب تک وہ ٹھیک نہیں ہوتا اور ہم فیملی اور فیملی ٹائم کو ڈیو اہمیت نہیں دیتے تو نقصان کیا ہوتا ہے؟ نقصان یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک مکان میں رہنے والے 4-5 لوگ ہیں جو رشتے میں تو بہت قریبی ہیں لیکن تعلق ٹوٹے ہوئے ہیں. تعلق جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ ایک دوسرے کی نفسیاتی پریشانی کی سب سے بڑی وجہ انہی کے کمرے میں ان کے ساتھ سوتی ہے. مطلب ایسی زندگی لوگ گزار رہے ہیں. یعنی ہمارے معاشرے میں، ہمارے مسلم معاشرے میں لوگوں کی جو سب سے بڑی نفسیاتی پریشانی، یعنی ان کی نفسیاتی کہہ لیجئے جو بھی ان کا کہہ لیجئے چیلنجز ہیں، اس کی بڑی وجوہات اسی انڈر ون روف وہ بھی رہتی ہے، مطلب یا رہتے ہیں. مطلب وہ اب یہ جو مسئلہ پیدا ہوا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم فیملی کو ہم نہیں سمجھ پائے کہ فیملی بنتی کیسے ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھے کہ ایک عورت سے شادی کر کے ایک کمرے میں لے آئے اور ایک مکان کو انہوں نے رینوویٹ کر لیا اور اس کے اندر رہنا شروع کر دیے، اور اللہ نے اپنی قدرت سے کسی بایولوجیکل ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں 2-4 مطلب اولاد بھی عطا فرما دی، تو اب اس کے بعد وہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ شاید اب یہ مکان مطلب اب یہ گھر بن گیا. جناب یہ گھر نہیں بنا. اس گھر کو بننے میں ابھی کچھ اور نزاکتیں ہیں، ابھی کچھ اور آپ سے یعنی ابھی اس کے اندر بہت کچھ مطلب اس میں بصیرت چاہیے، اس میں فہم چاہیے، اس میں مزاج کی خوبصورتی چاہیے، اس میں پرائرٹائزیشن کی اصلاح چاہیے کہ مطلب میں گھر سے باہر کے اپنے معاملات کو جو اہمیت دیتا ہوں وہ اس سے کم ہونی چاہیے جو گھر کے اندر کے معاملات کی ہے. ابھی تو ترتیب ہی الٹ ہوئی بھی ہے. تو یہ اللہ کرے کہ ہم ٹھیک ہو، اللہ کرے کہ ٹھیک ہو یہ.